ऐसी अजीब नींद थी, सोए हुए थे सारे लोग। किसको खबर थी हश्र की, कैसी घड़ी है हर तरफ। जाके देखते हैं क्या, आग लगी है हर तरफ। सारी ज़मीन जल गई, जली हुई, सारा जहां जला हुआ। उसकी गली में खून ही खून, उसका मकान जला हुआ। सबका यकीन लहू लहू, सबका गुमां जला हुआ। महफिल दिल लुटी हुई, करिए जान जला हुआ। सूदो ज़ियां के ऐद में सूदो ज़ियां जला हुआ। ऐसा वो हश्र था बपा, होश सभी के खो गए। बाग तमाम जल गए, शहर तबाह हो गए। राह के ढेर पर जिन्हें रोना था वो भी रो गए। ऐसी अजीब नींद थी, लोग दोबारा सो गए। जब यहाँ तक मुआशरा ये पहुंच है बेइज्जती का नौहा। बिल्कुल बिल्कुल, लोग दोबारा सो गए। बिल्कुल लैला, ये बात जो बेहिसी का नौहा, या हम जो कह रहे हैं कि बेगुमां लोग हैं जिनके पास कोई यकीन नाम की चीज़ नहीं है, मुआशरे में जब हम तब्दीली की बात करते हैं तो गुलकार अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, अदीब अपना देते हैं, फ़नकार अपना देते हैं। एक बात तो मंशा याद साहब ने कही कि वो जो सकाफ़ती सरगर्मियाँ थी वो दम तोड़ गई। बिल्कुल बेशक। लेकिन अब आगे की तरफ जब बढ़ेंगे और इससे आगे कुछ हो नहीं सकता, तो फ़नकार को क्या करना चाहिए? क्या उन प्रोड्यूसर्स पे ज़ोर देना चाहिए कि आप कमर्शलिज्म से ज़रा हट के आगे देखें और मुआशरे को भी कुछ दें? क्योंकि आपके तो वो ड्रामे थे जिन्होंने हिंदुस्तान को इम्प्रेस किया, जिसमें मुआशरे को मजबूत किया, हमारी अपनी सकाफत को मजबूत किया। उस पे आप लोग भी कोई कंट्रीब्यूट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं और हमें करना भी चाहिए। और मैं समझती हूँ कि ये हमारी बहुत बड़ी हमारे ऊपर जिम्मेदारी है, क्योंकि मीडिया जो है वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग मीडियम है। स्पेशली ड्रामा जो है, आप ड्रामे के ज़रिए बहुत स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग मैसेज भी दे सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ डायरेक्ट कही जाती है उसका उतना असर नहीं होता, जो कि किसी ड्रामे की सूरत में या इस तरह से गानों की सूरत में कही जाती है वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है। अब ये देखिए लैला के ये दहशत गर्दी के हवाले से मैंने कोई एक आध ड्रामा ही देखा है या एक आधी फिल्म देखी है जो कि खुदा के लिए इस तरह की कोई एक आधी फिल्म है। हाँ। और वो उस कंट्रीब्यूशन को लोगों ने तस्लीम किया, उसका अच्छा फीडबैक आया, लेकिन वो मरहला रुक क्यों गया? इस तरह की चीज़ें क्यों रुक जाती? अभी भी चल रहे हैं मुख्तलिफ चैनल्स पे, 2-3 ड्रामे मैं देख रही हूँ आजकल चल रहे हैं इस मौज़ूआत पे, और मगर वो कम है। मैं समझती हूँ कि ज़्यादा होना चाहिए। और बल्कि मेरा तो नए साल का रेजोल्यूशन ही ये है कि मैं पीस के लिए, अमन के लिए काम करूँगी। जो भी कर सकती हूँ मेरी ज़ात से, जो भी हो सकता है वो मैं ज़रूर करूँगी। और इंशाअल्लाह ज़रूर ड्रामों में भी तब्दीली आएगी और हम फ़नकार मिलके कोशिश करेंगे कि हम इसमें अमन का पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा आवाम तक पहुंचा सकें। किस तरह से अपने दोस्तों को आप रजामंद करेंगे? क्योंकि इनसिक्योरिटी तो है, जैसे कि अनवर भाई कह रहे थे, अबरारुल हक कह रहे हैं कि लोग हाथ से हाथ नहीं मिला रहे, फ़नकार हाथ से हाथ नहीं मिला रहे। किस तरह से आप वो छोटी छोटी टोलियां लेके, क्या आप मोहल्लों में जाएंगे, लोगों से बात करेंगे? क्या उनसे कह सकते हैं आप छोटे छोटे थिएटर बनाएंगे ताकि उस खौफ से तो निकले, उन लोगों को एक पैगाम जाए कि जो थिएटर को जलाने के लिए आते हैं या उनमें बम धमाके करने के लिए आते हैं कि हम अभी डरे नहीं हैं? इस तरह का कोई प्लान है इस साल में आपका? इंशाल्लाह ज़रूर ऐसा कुछ करेंगे। वो तो खैर पॉसिबल नहीं है कि मोहल्लों में जाएं और जाके पैगाम पहुंचाएं, मगर हम टीवी स्क्रीन के ज़रिए जो कुछ कर सकते हैं या थिएटर्स के ज़रिए जो कुछ पैगाम पहुंचा सकते हैं। ये क्यों मुमकिन नहीं? क्योंकि हमें याद है कि जब जनरल मुशर्रफ ने मुझ समेत 4-5 एंकर्स को बैन किया था, हमने जगह जगह अपने प्रोग्राम किए थे, और आप यकीन करेंगे कि लोग दूर दूर से वो प्रोग्राम देखने के लिए आते थे। ये क्यों, ये फ़नकार ये काम क्यों नहीं कर सकते? करने को कर सकते हैं, मगर यूनिटी होनी बहुत ज़रूरी है कि सारे मिल के फ़नकार चले। ज़ाहिर है एक अगर मैं खड़ी हो जाऊँ या कोई एक खड़ा हो जाए तो वो नहीं कर सकता, ना वो कोई डिफरेंस ला सकता है। जब तक हम सारे मिल के मुत्तहिद नहीं होंगे, जब तक ये नहीं हो सकता। हम सबको मिल के खड़े होना होगा, चलना होगा और इसके लिए काम करना होगा। और मैं आज ही आपके प्रोग्राम के ज़रिए से अपने तमाम फ़नकारों से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि अब वक्त आ गया है, हम सबको मिलकर अब अमन के लिए काम करना है और जो कुछ हम कर सकते हैं हमें करना चाहिए। अबरार, आप बड़ी अच्छी बात कर रहे थे सूफीज़म की, इस पे मंशा याद साहब ने भी बड़ी प्यारी बातें की। सूफ़ी का जो पैगाम था वो तो तलवार के ज़रिए से फैला भी नहीं और लोगों ने उसको सुना भी नहीं। सूफ़ी के पैगाम के अंदर इस्लाम के साथ साथ सकाफ़त के रंग थे, और अब आपकी आवाज़ तो सुनते हैं, ख़ास करके पंजाब में सुनी जाती है। मैं सिर्फ पंजाब तक लिमिटेड इसको नहीं करूँगी, लेकिन अरबाब इख्तियार भी आपकी बात सुनते हैं। ये बसंत तक के ऊपर तो पाबंदी लग जाती है, और बाकी जो एक्टिविटीज़ किस तरह से, जब सकाफ़त को आप माइनस कर देते हैं तो फिर यही होता है जो इस वक्त दहशतगर्द कर रहे हैं।
جی ایک تو ابھی منشا یاد صاحب نے جو بات کی تھی اس کے حوالے سے میں ذرا سا بتانا جو وضاحت اپنی طور سے اپنے پوائنٹ آف ویو کی کرنا چاہتا ہوں کہ صوفیزم کو ہم شریعت سے الگ نہیں سمجھتے، اس کا حصہ سمجھتے ہیں. کوئی بھی چیز جو شریعت سے الگ ہے وہ مکمل اسلام کے دائرے میں ہم اس کو محسوس نہیں کرتے. صوفیزم کا ایک طریقہ کار بڑا کیجول اور بڑا ایک انٹرسٹنگ اور کلچر کے ساتھ گندھا ہوا ضرور ہے کہ وہ ان لوگوں کو بھی بآسانی آن بورڈ لے لے جو شاید ادروائز ڈر جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ اس میں آسانی پیدا فرماؤ دین میں، اس میں سختی نہ برتو تاکہ لوگ اس کو زیادہ زیادہ جوائن کریں. رہی بات کلچر اور کلچرل ایکٹیویٹیز کی جو ہمارے یہاں ہونی چاہیے تو اس میں کوئی شک نہیں، میری نظر میں وہ کم ہو رہی ہیں اور میں سمجھتا ہوں بڑے کم مواقع ہیں پہلے ہی ہنسنے کھیلنے کے، اور غریب آدمی کے پاس یہی 4 لمحے ہوتے ہیں کہ وہ کوئی اچھی بات سن لے، کوئی مزہ والی بات سن لے اور اس کو چہرے پہ تھوڑی دیر کے لیے ہنسی آ جائے، ورنہ وہ اپنی معاشی حالت کے اندر اتنا بری طرح سے جکڑا ہوا ہے. تو یہ تھیٹرز اور یہ معاملات جو ثقافتی حوالے سے بسنت ہو گئی، اس میں پتنگ آپ نے اڑا لینی ہے، اس میں کوئی مجھے چیز غیر اسلامی نظر نہیں آتی. اور اس کے اوپر علماء کرام سے بھی میری یہ درخواست ہے کہ تھوڑی چھوٹ دیں گے نا لوگوں کو تو وہ آپ کو بہت مختلف نظروں سے نہیں دیکھیں گے. وہ اسلام کو اتنی خدا نخواستہ خوفناک چیز نہیں ہے. ایک گڈی جو کاغذ کی ہے اور دوسرے سرے کی ڈور ہے جس کو اڑانے سے، جس کو ایک جو ٹوٹلی ایک سپورٹ ہے، ایک کھیل ہے، وہ کیسے غیر اسلامی ہو سکتا ہے؟ وہ صرف ہم اس وجہ سے چھوڑ دیں کہ وہ کسی اور ملک میں پریکٹس ہوتا تھا، وہ ایک کھیل ہے. کرکٹ بھی ساری دنیا کھیلتی ہے، مطلب گڈی اڑانے سے اسلام کو کوئی نقصان نہیں ہے کہ وہ ہم خراب نہ اس کو کریں، اس کو اس تار نہ استعمال کریں دھاتی جس سے نقصان ہو. اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا اس میں کچھ ہے. لیکن ابرار میں یہ بات آپ سے پھر ایک دفعہ پھر پوچھنا چاہوں گی، جو ریزولوشن لیلا نے کیا ہے، منشا یاد صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ضرورت ہے اس بات کی کہ سب اکٹھے ہوں، اور لیلا یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کا یہ ریزولوشن ہے کہ وہ اپنے فنکار دوستوں سے، ساتھیوں سے بات کر کے لوگوں کے پاس جائیں گے یا ایسے ڈرامے پروڈیوس کرنے کی کوشش کریں گے، لوگوں کو اویئر کرنے کی کوشش کریں گے. کیا ایک پلیٹ فارم سے مل کر آپ سب لوگ ٹولیوں کی صورت میں، ہم نے دیکھا ہمارے اپنے ثقافت کے اندر، پنجاب کے اندر مختلف جگہوں پہ چھوٹے چھوٹے فنکار گروپ جایا کرتے تھے کس زمانے میں، کیا آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لوگ یہ کام کر سکتے ہیں اور جو بات آپ کر سکتے ہیں وہ کوئی اور نہیں کر سکتا؟ مقصد کیا ہوگا دیکھنا یہ ہے کہ ہم اس سے کس کو ٹارگٹ کرنا چاہ رہے ہیں. کیا ہم ان لوگوں کو ٹارگٹ کرنا چاہ رہے ہیں جو ایکسٹریمزم کی بالکل ایج پہ کھڑے ہیں کہ وہ اگر ایک قدم اس طرف کریں گے تو ایکسٹریمسٹ بن جائیں گے، ادھر آئیں گے تو ایک تو اس طرح کا انفلیمیبل مٹیریل ہے. تو اپنی ٹارگٹ آڈینس ڈیفائن کر کے اس کے مطابق اسٹریٹجائز کریں، وہی بہتر ہوگا طریقہ کار. اور وہ یہی ہے کہ آپ میڈیا کے ذریعے کریں. آج میڈیا سب سے زیادہ پاپولر چیز ہے. آپ اگر پرسنل کانٹیکٹ کریں گے تو زیادہ تر لوگوں تک آپ انٹریکٹ نہیں کر پائیں گے. بہتر طریقہ یہ ہے کہ سافٹ ویئر ڈیولپ کیے جائیں، اچھے سافٹ ویئرز جو کہ ایسا پرسپیکٹیو بتائیں جو ان کے قریب ترین ہو، ہمارے اصل معاشرے کے اسلامک ویلیو سسٹم کے قریب ترین ہو، جو کہ اصل ہمارا سسٹم ہے. میں کہتا ہوں ہم مغرب سے یا انڈیا سے متاثر ہو کے اپنے نہ ڈرامے بنایا کریں، نہ ہی ہمارا پہلے میں نے جیسے کہا تھا گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کلچر ہے، نہ ہم اس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. مادر پدر آزاد سوسائٹی بالکل نہیں ہے. ہم اپنی فیملی ویلیو سسٹم کا، اسلامک ویلیو سسٹم کا کو مد نظر رکھتے ہوئے سافٹ ویئر پروڈیوس کریں. اس کے اندر شغل بھی لگ سکتا ہے، اس میں آپ اپنی کریٹیو ایبیلٹیز کو سامنے لے کے آئیں اور پھر اس کو فوکس کر کے بھی جو پروگرامز ہم بتائیں لوگوں کو دکھائیں. اس میں ان لوگوں کو جو ایکسٹریمزم کی بالکل ایج پہ جیسے میں نے کہا کھڑے ہیں، ان کو یہ نہ لگے کہ یہ بالکل ہمارے معاشرے کی چیز